अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा 5th लेक्चर है। आज हम कौमी आमनी की पैमाइश के जो तरीके हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। किसी भी मुल्क की कौमी आमनी की पैमाइश 10 झेल तरीक़ों की मदद से की जा सकती है। ये हैं कि किसी भी मुल्क की अगर हम कौमी आमनी की पैमाइश करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आम तौर पर 3 तरीके हैं। इन्हीं 3 तरीक़ों में से हम कोई एक तरीका इस्तेमाल करके कौमी आमनी की पैमाइश कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है पैदावार का मजमूआ बाज़ारी कीमत के लिहाज से, या इसे हम प्रोडक्ट मेथड भी कहते हैं। दूसरा है आमनियों का मजमूआ आमलीन के मुआवज़ों के मजमूओं के लिहाज से, इसे हम इनकम मेथड भी कहते हैं। और तीसरा तरीका है कुल ख़र्च का तरीका, इसे हम एक्सपेंडिचर मेथड भी कहते हैं। यानी एक पैदावार का मजमूआ हम लेंगे, एक ये तरीका हो जाएगा हमारा, फिर हम आमनियों का मजमूआ लेंगे, एक ये तरीका हो जाएगा, और फिर हम कुल ख़र्च का तरीका जो है इसको इस्तेमाल करके कौमी आमनी की पैमाइश करेंगे। अब सबसे जो हमारा पहला तरीका है इसको हम ज़रा तफसील से देख लेते हैं कि पैदावार का मजमूआ या बाज़ारी कीमत के लिहाज से इसका क्या मतलब है। अगर हम गौर करें तो हमने जो डॉक्टर मार्शल की तारीफ़ पढ़ी थी कौमी आमनी के बारे में, वो हमें ये बताती है कि एक साल के दौरान किसी भी मुल्क में जिस कदर अशिया व खिदमात पैदा होती हैं जो कि उस मुल्क के लोग अपने वसाइल को इस्तेमाल करके पैदा करते हैं, वही उस मुल्क की कौमी आमनी है। तो अगर किसी मुल्क की साल भर की अशिया व खिदमात की मालियत को हम जमा कर लें तो हमें उस मुल्क की कौमी आमनी मालूम हो जाएगी। अब हमें ये बताया गया कि जितनी भी अशिया व खिदमात एक साल के अरसे में पैदा हुई हैं, हम उनकी मालियत मालूम कर लें और मालियत मालूम करके उसको जमा कर लें तो हमारे पास उस मुल्क की कौमी आमनी आ जाएगी। अब फिर वही बात कि कौन सी अशिया व खिदमात शामिल होंगी, तो हमें पता है कि ज़रई शोबा है तो उसकी जो हर किस्म की पैदावार है, मसलन गंदम, चावल, गन्ना, कपास, सब्ज़ियाँ, फल, वो शामिल कर लिए जाएंगे। ज़रई शोबे के बाद दूसरा हम शोबा सनती शोबे की जितनी भी किस्म की पैदावार एक साल के दौरान हुई वो शामिल कर ली जाएगी। कपड़ा, चीनी, सीमेंट, जूते, मशीनरी या और जो दीगर मसनूआत पैदा हुई वो शामिल कर ली जाएंगी। यानी ज़रई और सनती शोबे के अलावा भी जितने हमारे शोबे हैं और उनकी जो मुख्तलिफ़ किस्म की पैदावार हमारे पास आएगी वो हम शामिल कर लेंगे। उसके बाद खिदमात सर अंजाम देने वाले जो इदारे हैं उनके मुनाफा जात शामिल कर लेंगे। हम पहले भी पढ़ चुके हैं इदारे कौन से हो सकते हैं, बैंक हो सकते हैं, बीमा कंपनियाँ यानी इंश्योरेंस कंपनियाँ, और जहाज़ राह कंपनियाँ यानी जो शिपिंग कारपोरेशन होती हैं, ये इनके जो मुनाफा जात होंगे। इसके अलावा भी और जो भी इदारे खिदमात सर अंजाम देते हैं उनके जितने भी प्रॉफिट्स होंगे, उनके जो मुनाफा जात होंगे वो हम शामिल कर लेंगे। और जो खिदमात सर अंजाम देने वाले अफराद हैं, डॉक्टर, असातिज़ा, वकील, इंजीनियर, क्लर्क, जितने भी लोग जो कि खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, हम उनकी तनख्वाहें या ये कह लें कि उनके मुआवजे शामिल कर लेंगे। अब ये भी हमें पता होना चाहिए कि मुख्तलिफ़ अशिया की जो पैमाइश है, जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि अशिया की पैमाइश के पैमाने मुख्तलिफ़ होते हैं। जैसे किसी चीज़ की लंबाई के लिए हम मीटर और किलोमीटर का पैमाना इस्तेमाल करते हैं। किसी चीज़ का अगर हमने वज़न मापना है, वज़न की पैमाइश के लिए हम लीटर या किलोग्राम इस्तेमाल करते हैं पैमाना। तो ऐसा होगा कि सबसे पहले तो ये है कि जो जिस शय को जिस पैमाने की मदद से मापा जाएगा वो पता होना चाहिए। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास कुल पैदावार आएगी उसकी हम बाज़ारी कीमत के लिहाज से मालियत मालूम कर लेंगे। अच्छा, वो अब जो हमारे पास कुल पैदावार है, अब कुल पैदावार में हमारे पास अशिया भी हैं, खिदमात भी हैं। तो अशिया और खिदमात की हमने बाज़ारी कीमत के लिहाज से मालियत मालूम कर लेनी है, और जब वो मालियत हमारे पास आ जाएगी हमने जमा कर लेना है। और ख़िदमात का भी इसी तरह से हमने करना है कि जितने भी अफराद खिदमात सर अंजाम दे रहे होंगे हमने उनकी आमनियों को जमा कर लेना है। यानी हमने ये देख लेना है कि फ़ी कस जो है वो कितना मुआवजा दिया जा रहा है डॉक्टर को या इंजीनियर को या वकील को, और फिर हमने उनकी आमनियों को भी जमा कर लेना है आखिर में। तो अशिया व खिदमात की बाज़ारी कीमतों के लिहाज से जब हम मालियत मालूम कर लेंगे
تو یہ ہمارے پاس قومی آمدنی آ جائے گی۔ اس کے لیے پیج نمبر 20 پر ایک ٹیبل بھی بنا ہوا ہے اور بہت ہی آسان سا گوشوارہ ہے۔ اس میں سب سے پہلے تو مختلف قسم کی اشیاء و خدمات دی گئی ہیں، اس کے بعد ان اشیاء و خدمات کی کل پیداوار یعنی ایک سال کے عرصے میں وہ آپ کے ملک میں کتنی مقدار میں پیدا ہوئی وہ ہم بتائیں گے، پھر اسی کل پیداوار کی ہم بازاری قیمت بتائیں گے، اور اس کے بعد ہم کل مالیت معلوم کر کے آخر میں جمع کر لیں گے۔ جیسے ہم دیکھیں تو اب اشیاء میں ہمارے پاس گندم، چاول، کپاس اور گھی دیا ہوا ہے، اور خدمات میں مختلف افراد کی خدمات ہیں جیسے کہ ڈاکٹرز، اساتذہ، وکیل کی۔ تو کل پیداوار جیسے گندم ہے تو جی ایک سال میں 10 لاکھ من گندم پیدا ہوئی، چاول 5 لاکھ من ہوئے، کپاس جو ہے اس کی جتنی گانٹھیں ہیں وہ لکھ لیں، گھی کتنا پیدا ہوا اس کی کل پیداوار بتائیں گے۔ اسی طرح سے ڈاکٹرز ہیں تو ڈاکٹرز ایک سال میں کتنے آپ کے ملک نے ڈاکٹرز تیار کیے ہیں، 5000 افراد ڈاکٹر بن گئے، وہ لکھ لیا۔ اسی طرح سے اساتذہ ایک سال میں کتنے تیار ہوئے جناب، وکیل کتنے ایک سال میں تھے جنہوں نے یعنی اپنی خدمات فراہم کی، ٹھیک ہے۔ تو ہم کیا کریں گے، اشیاء و خدمات کی ہم نے کل پیداوار تو لے لی، اب اس کے بعد ہم لیں گے ان کی بازاری قیمت۔ تو گندم کی بازاری قیمت ہمیں پتہ ہونی چاہیے، ہم معلوم کر لیں گے اگر نہیں پتہ کہ فی من گندم جو ہے وہ بازار میں کس ریٹ پر فروخت ہو رہی ہے، یا چاول ہیں تو وہ کس ریٹ پر۔ تو یہاں پہ بتایا ہوا ہے کہ گندم کی جو 300 روپے فی من ہے، چاول جو ہے وہ 1000 روپے فی من ہے۔ اسی طرح سے کپاس کی بتائی ہوئی ہے 2000 روپے فی گانٹھ، یعنی کپاس کی گانٹھیں یا بیلز ہوتی ہیں، اور ایک جو کپاس کی گانٹھ ہے اس کی بازاری قیمت 2000 روپے۔ اسی طرح گھی کی معلوم کر لیں گے، آگے آئے تو ڈاکٹرز کی دیکھیں 1 لاکھ فی کس۔ اب ڈاکٹر کی بازاری قیمت کیا ہوگی، جو معاوضہ وہ لے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اساتذہ کی اور وکیل کے بھی ہم جو ہیں دیکھ لیں گے بازاری قیمت، یعنی وہ فی کس، یا فی کس کا مطلب ہے فی فرد، یعنی ایک استاد، ایک ڈاکٹر یا ایک وکیل جو ہے وہ کتنا معاوضہ لے رہا ہے۔ اچھا، بازاری قیمت معلوم کرنے کے بعد اب ہم نے کل مالیت معلوم کرنی ہے، بہت ہی آسان ہے۔ ہر شے کی جتنی کل پیداوار ہے اس کو اس کی بازاری قیمت سے ملٹیپلائی کر دیں، ہمارے پاس کل مالیت آ جائے گی۔ جیسے اگر 10 لاکھ من گندم پیدا ہوئی ہے تو اس کی بازاری قیمت 300 روپے فی من ہے۔ تو اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ 1 من گندم کی قیمت تو 300 روپے ہے، جو 10 لاکھ من گندم پیدا ہوئی تھی، یہ کتنی مالیت کی بنے گی، کتنے کی بنے گی۔ تو ہم نے 10 لاکھ کو 300 سے ملٹیپلائی کر دیا، ہمارے پاس جو کل مالیت آئی 30 کروڑ روپے، یعنی کہ ایک سال میں 30 کروڑ روپے مالیت کی جو گندم ہے وہ پیدا ہوئی۔ اسی طرح سے چاول کی دیکھیں تو کل مالیت 50 کروڑ روپے ہے، کپاس کی 20 کروڑ روپے ہے، گھی کی کل مالیت 5 کروڑ روپے، یعنی ہر شے کی کل پیداوار کو اس کی بازاری قیمت سے ضرب دے دیں تاکہ ہمیں اس کی کل مالیت پتہ چل جائے۔ اسی طرح سے ڈاکٹرز کا دیکھیں، کل پیداوار کی 5000 افراد، اور فی کس ایک فرد جو ہے وہ 1 لاکھ تنخواہ لے رہے ہیں، یعنی ایک ڈاکٹر 1 لاکھ روپے جو ہے وہ لے رہا ہے، تو ہم 5000 کو 1 لاکھ سے کیا کریں گے، ملٹیپلائی کر دیں گے، ہمارے پاس جواب آ جائے گا 50 کروڑ روپے۔ اسی طرح سے باقی اساتذہ اور وکیل کے لیے بھی یہی طریقہ اختیار کرنا ہے، تو ہمارے پاس کل مالیت آ جائے گی دوبارہ سے 50 کروڑ روپے اور پھر 30 کروڑ روپے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اشیاء و خدمات کی جتنی کل مالیت ہمارے پاس آئی ہے ہم نے اس کو جمع کر لینا ہے، تو ہمارے پاس ٹوٹل جو ہے وہ 235 کروڑ روپے جو ہے قومی آمدنی ہے۔ تو ہم نے پیداوار کے طریقے سے جو ہے قومی آمدنی اگر معلوم کرنی ہے تو اسی طریقے سے معلوم کی جائے گی۔ اس کو ہم کہتے ہیں کہ پیداوار کا طریقہ، پیداوار کا مجموعہ یا بازاری قیمت کے لحاظ سے، کیونکہ اس میں ہم اشیاء کی بازاری قیمتیں معلوم کرتے ہیں اور پھر اس سے ان کی کل مالیت جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ اب یہ ہے کہ اگر ہم اس طریقے سے قومی آمدنی کی پیمائش کریں تو ہمیں کچھ باتوں کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ جو قومی آمدنی کے تخمینے ہیں، یعنی جو ہم قومی آمدنی کا اندازہ لگا رہے ہیں وہ غلط نہ ہو جائے۔ اگر ہم مناسب احتیاطیں اختیار نہیں کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ جو قومی آمدنی کے اعداد و شمار ہم معلوم کریں وہ ہمارے پاس درست ہی نہ ہو۔ تو اس لیے مناسب احتیاطوں کو جو ہے وہ پیش نظر رکھنا ضروری ہے۔ وہ کون سی ہو سکتی ہیں؟ دوہری گنتی کا خطرہ پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ دوہری گنتی یا دوہرے شمار یعنی ڈبل کاؤنٹنگ سے بچنا چاہیے، یعنی آپ نے جو ہے ایک ہی چیز کو بار بار نہیں گننا۔ جیسے بتایا ہوا ہے کہ ایک دفعہ اگر کپاس کی
कुल मालियत ले लेते हैं तो दूसरी बार कपास से बने हुए धागे, कपड़े और रेडीमेड गारमेंट्स की मालियत को भी शामिल कर लेते हैं। इस तरह एक ही चीज़ की बार बार गिनती हो जाती है कि पहले हमने ये देखा जी कपास कितने की है, वो हमने कुल मालियत ले ली। फिर कपास से जब धागा बना उसकी भी हमने कुल मालियत ले ली। फिर उस धागे से जब आगे रेडीमेड कपड़े बने, गारमेंट्स बने, उसकी भी कुल मालियत ले ली। यानी कपास से कपड़ा बनने के दौरान हर मरहले पर अगर हम शय की कुल मालियत लेंगे तो उससे कौमी आमदनी के जो अंदाज़े हैं, जो अदाद व शुमार हैं, वो गलत हो जाएंगे। इसके लिए करना क्या चाहिए? इससे बचने की सूरत ये है कि हम या तो ये करें कि अगर हमने कपास को शामिल कर लिया, कपास की मालियत शुमार कर ली है, तो फिर उससे बनी हुई किसी चीज़ की मालियत शामिल ना करें, बल्कि उस शय की पैदाइश के दौरान मुख्तलिफ़ मरहलों पर मालियत में जो इजाफ़ा होता है उसे शामिल किया जाए। यानी हम सबसे पहले अगर कपास की कुल मालियत ले रहे हैं तो उसके बाद जब कपास से धागा बना या धागे से जब रेडीमेड कपड़ा बना तो हम कुल मालियत ना लें, बल्कि कपास की कुल मालियत लें, पहले मरहले पर शय की कुल मालियत लें, जबकि आगे जितने भी मराहिल आएँ उस पर कुल मालियत की बजाय हर मरहले पर सिर्फ कीमत में या मालियत में जो इजाफ़ा हो रहा है उसको लें। यानी ये देख लें कि कपास से जब धागा बना तो मालियत में कितना इजाफ़ा हुआ, या धागे से जब कपड़ा बना तो मालियत में कितना इजाफ़ा हुआ। यानी अगले सारे मराहिल पर शय की मालियत में जो इजाफ़ा होता है वो लिया जाए। हर मरहले पर अगर आप कुल मालियत बार बार शामिल करते जाएंगे तो फिर उससे दोहरी गिनती का ख़तरा जो है वो पैदा हो जाता है। अच्छा, एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आप शय की मालियत का, यानी इसकी कुल मालियत का अंदाज़ा ही उस वक़्त लगाएं जब वो तैयार होकर आखिरी मरहले में पहुँच गए। यानी बाकी सारे मराइल को आप समझे कि नज़रअंदाज कर दें, सिर्फ आखिरी मरहले पर, यानी जब फ़ाइनल हो, जब आपके पास तैयार शुदा हालत में चीज़ आ गई है तो आप उसकी कुल मालियत देख लें। जैसे हमें बताया हुआ है कि आप कपास या धागे को बिल्कुल छोड़ दें, आप उनकी मालियत लें ही ना, आप आखिर में क्या बनता है उससे कपड़ा, अब कपड़े की मालियत जो है वो शामिल कर लें। या इसी तरह से ख़ाम लकड़ी की बजाय फ़र्नीचर की मालियत को शामिल करें। यानी ख़ाम लकड़ी जब लकड़ी काटी गई फिर उसके बाद जो है उसकी सफाई वगैरह होगी, इस पर वो रंदा वगैरह फेरा जाता है, उसके बाद सफाई वगैरह के बाद सारा कुछ करने के बाद उस पर फ़र्नीचर बनता है। तो जो लकड़ी, ख़ाम लकड़ी मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़र रही है, हम उन मराहिल को लेंगे ही नहीं, हम उनकी मालियत का अंदाज़ा ही नहीं लगाएंगे। हम सिर्फ जब वो लकड़ी फ़र्नीचर वाली हालत में आ गई, आखिरी मरहले में पहुंच गई, हम तब ही जो हैं उसकी मालियत शामिल करेंगे। एक हमारे पास गोशवारा यानी टेबल भी दिया हुआ है जिससे हमें पता चलता है कि कैसे दोहरी गिनती के जो ख़तरा है उससे हमें बचना चाहिए और दोहरे शुमार से कौमी आमदनी के अंदाज़े गलत हो जाते हैं। अब इन्होंने हमें लकड़ी से फ़र्नीचर बनने की मिसाल दी और बताया है कि देखें क्या हुआ। 3 मराहिल दिया हुआ है। पहला मरहला होता है कि जब ख़ाम लकड़ी, यानी अभी लकड़ी जो है वो काटी गई है, अच्छा फ़र्नीचर से पहले यानी उसकी सफाई वगैरह की जाएगी, उसके बाद जो है तैयार शुदा फ़र्नीचर आ जाएगा तीसरे मरहले पर। अब क्या हुआ, कहते हैं हमने क्या किया कि ख़ाम लकड़ी की मालियत जो थी वो 10,000 थी, वो ले ली। उसके बाद फ़र्नीचर से पहले जब उसकी सफाई सुथराई हो गई तो हमने मालियत शामिल कर ली 15,000, और उसके बाद जब तीसरे मरहले पर उसी लकड़ी से फ़र्नीचर तैयार हो गया तब फिर हमने मालियत शामिल कर ली 25,000। तो जब हमने 10,000, 15,000 और 25,000 को जमा किया, जो हमारे पास 50,000 रुपये आया। ये गलत जवाब क्यों है? क्योंकि हम देखें कि हमने तीनों मराहिल पर कुल मालियत ले ली, जबकि होना ये चाहिए था कि हम सिर्फ पहले मरहले पर शय की कुल मालियत लेते, उसके बाद दूसरे और तीसरे मरहले पर सिर्फ ये देखते कि मालियत में कितना इजाफ़ा हो रहा है, उस इजाफ़े को शामिल करते, कुल मालियत ना लेते। तो आगे जो चौथा कॉलम है उसमें उन्होंने हमें बताया कि हम कैसे सिर्फ मालियत में इजाफ़े को लेकर दोहरी गिनती के ख़तरे से बच सकते हैं। उसके लिए देखें, सबसे पहले मरहले पर जब ख़ाम लकड़ी है तो हमने 10,000 रुपये मालियत उसकी ले ली। उसके बाद हमने ये कहा कि फ़र्नीचर से पहले जब वो लकड़ी सफाई सुथराई हो के पड़ी हुई है,
تو 15,000 روپے جی ہم نے اس کی مالیت کہی، بالکل غلط. ہم 15,000 کی بجائے یہ دیکھیں گے کہ مالیت میں اضافہ کتنا ہوا. تو خام لکڑی پہلے 10,000 کی تھی اور فرنیچر سے پہلے دوسرے مرحلے تک جب وہ پہنچی ہے تو ہم کیا کریں گے، اس 15,000 میں سے پچھلے 10,000 کو مائنس کر دیں گے، ہمارے پاس آئے گا 5,000 روپے. یعنی ہم کیا کر رہے تھے، 10,000 جو ہم شامل کر رہے تھے وہ اصل میں پچھلے والا تھا. خام لکڑی 10,000 کی تھی، ہم نے کہا کہ فرنیچر سے پہلے جب وہ صفائی ستھرائی والی حالت کو پہنچی تو 15,000 کی ہوگی. اصل میں وہ صفائی ستھرائی والی حالت کو جب پہنچی ہے تو ہم نے یہ 15,000 نہیں لکھنا تھا، بلکہ یہ دیکھنا تھا کہ اگر پچھلا 10,000 اس میں سے نکال دیا جائے، کیونکہ 10,000 تو لکڑی کی قیمت ہے وہ نکل گئی، تو 5,000 اصل میں جب اس لکڑی کی صفائی ستھرائی ہوئی تو مالیت میں اضافہ ہوا، اس میں 5,000 کا خرچہ آ گیا. تو یہ 5,000 ہم نے لکھ لیا. اب تیار شدہ فرنیچر کا بھی ایسے ہی ہم نے کیا ہوا ہے کہ جی 25,000 لکھ لینا، کہ 25,000 نہیں آنا، 25,000 میں سے پچھلا ہم نے 15,000 جو ہے وہ نکال دینا ہے، کیونکہ 15,000 تو مالیت بنتی ہے فرنیچر سے پہلے تک. ٹھیک ہے، تو وہ 15,000 جب نکل گیا تو ہمیں پتہ چلا کہ تیار شدہ فرنیچر کی تو مالیت 10,000 روپے ہے. اچھا، اب یا تو اس طریقے سے ہم دوہری گنتی سے بچ سکتے ہیں کہ ہر مرحلے پر کل مالیت نہ لیں، بلکہ پہلے مرحلے کی مالیت لے لیں اور اس کے بعد جو ہے بار بار صرف ہم اضافہ جو ہو رہا ہے اس کو دیکھیں. تو اب آخری کالم میں اگر دیکھیں تو جمع کر کے ہمارے پاس جواب آتا ہے 25,000 روپے، جبکہ پہلے تیسرے کالم میں ہمارے پاس جو جواب آ رہا تھا وہ 50,000 تھا. تو دیکھیں دوہرے شمار سے قومی آمدنی کے اندازے غلط ہو جاتے ہیں کہ جس شے کی مالیت اصل میں 25,000 روپے ہے ہم نے اس کی مالیت 50,000 بنا دی، بار بار ہم اس کی مالیت لے رہے تھے. ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے. دوسرا طریقہ جو کہ بہت ہی آسان ہے یہ کیا جا سکتا ہے کہ سارے ہی مراحل کو چھوڑ دیا جائے اور صرف آخری مرحلے پر یہ دیکھ لیا جائے کہ جو تیار شدہ فرنیچر ہے وہ کتنے کا ہے. تو اگر آپ دیکھیں کالم نمبر 3 میں آپ کو بتایا ہوا ہے کہ تیار شدہ فرنیچر جو ہے وہ 25,000 کا ہے. تو آپ صرف 25,000 لیں، آپ نے کوئی اور نہیں دیکھنا مرحلہ. آپ صرف مارکیٹ میں جائیں اور تیار شدہ فرنیچر کی قیمت پوچھیں، جی آپ کو قیمت پتہ چل گئی، آپ نے اندازہ لگا لیا جی 25,000 روپے اس فرنیچر کی قیمت یا مالیت ہے، تو ہم اسی کو لے لیں گے. باقی اس کے بعد کیا کرنا ہے کہ تفریح طبع کی خاطر جو کام کیے جاتے ہیں وہ قومی آمدنی میں شمار نہیں ہوں گے. جیسے گھر میں کوئی باغبانی یا مرغ بانی کرتا ہے تو ایسی آمدنی قومی آمدنی میں شامل نہیں ہوگی. یعنی جو مشغلے ہیں ہمارے ہابیز ہیں ان کو ہم قومی آمدنی میں شامل نہیں کرتے. بلا معاوضہ خدمات ہیں کہ خود استعمال کی اشیاء جو گھر میں استعمال کی جاتی ہیں وہ بھی شمار نہیں کی جائیں گی، مثلا اپنے لیے کپڑے سینا یا سویٹر بننا یا کھانا پکانا وغیرہ. بالواسطہ ٹیکس اگر قیمت میں شامل ہیں تو انہیں ہم نے مائنس کر دینا ہے. سیلز ٹیکس ہے، ایکسائز ڈیوٹی ہے، اگر وہ اشیاء کی قیمتوں میں شامل ہیں تو قومی آمدنی معلوم کرنے سے پہلے ان کو جو اشیاء کی قیمتوں سے نکال دینا چاہیے. آج کے لیے ہمارا یہ اتنا ہی ہو گیا، پھر انشاءاللہ اگلا طریقہ ہم اپنا پھر دیکھیں.